Ji Gural Sahab, please, I cannot allow this as a practice, but I don't like to refuse the honorable members. आप प्लीज इस फोरा को कम से कम इस्तेमाल करें। उठाओ किसी अब इसलिए कि आज आप पहले दिन खड़े हुए, मैं आपको इनकार नहीं कर रहा। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। मैं एक अहम मसला है, साफ सुथरा पंजाब के हवाले से चीफ मिनिस्टर साहिबा ने बड़ा अच्छा एक प्रोग्राम शुरू किया है पंजाब में। आपको भी पता है, सारे पार्लियामेंटेरियन जानते हैं कि शहरों में, गाँव में, सारी जगह गंदगी के ढेर लगे हुए हैं। मुझे सीएम साहब की तरफ से जो कमेटियां बनी हैं डिस्ट्रिक्ट में साफ़ सुथरा पंजाब की, उसमें उन्होंने चेयरमैन बनाया है उस कमेटी का। अब जो वज़ीर बल्दियात बैठे, वज़ीर साहिबा ज़रा आप, ये बड़ा अहम नुक्ता है, आपने ज़रा गौर करना है। जनाब स्पीकर, अरबों रुपए के ठेके हुए हैं, सारे जो डिस्ट्रिक्ट हैं उनके। गुजरात का भी मेरे ख्याल शायद 80 करोड़ का ठेका है या अरब का है। उन लोगों ने यूनियन काउंसिल में तकरीबन 14 बंदे रखे हैं, अपॉइंट किए हैं जो सफाई के लिए। उसमें एक सुपरवाइज़र है, बाकी जो है सफाई के लिए बंदे हैं। अब तकरीबन 2 माह हो चुके हैं, सफाई हमें नज़र नहीं आ रही। अब उन बंदों को शॉर्ट किया गया है, उनके बैंक अकाउंट्स, उनकी तनख्वाह एक एक दे के तो उनको निकाला जा रहा है। 2-2, 3-3, 4-4 बंदे निकाले जा रहे हैं। और वो सिर्फ इसलिए कि ये एक प्रैक्टिस है गवर्नमेंट के मुख्तलिफ महकमों में कि बंदे शॉर्ट करके वो तनख्वाहें अपने खुद लेते हैं और फिर जब वो मल्टीप्लाई होती है करोड़ों में वो पैसा उस कंपनी के मद में चला जाता है। गवर्नमेंट दे रही होती है पैसा और वो डायरेक्ट गवर्नमेंट जो है, अब वो जो कंपनी है वो पैसा अपने लिए बना रही है। वो सफाई पे जो बंदे लगे हैं उनको नहीं दे रही, उनको तनख्वाहें भी नहीं दे रही। उन्होंने बाकायदा बंदे निकाले हैं मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स में से। मेरी दरख्वास्त है वज़ीर बल्दियात साहब से कि नोटिस ना लें, ये एक प्रैक्टिस है। अगर आपने पूरे पंजाब में सफाई को प्रेफरेंस दी है वज़ीर आला साहिबा ने, तो अब आपने फोकस करना है कि इसको किस तरह आपने कवर करना है, इस बात को किस तरह मैनेज करना है इस बात को। ये मैं आपको जो पॉइंट मैंने रेज़ किया है ये मेरे नॉलेज में है और ये पूरे पंजाब में आपको नज़र आएगा। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी जी। जी ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, जी ऑर्डर इन द हाउस। आई वुड रिक्वेस्ट ऑल द ऑनरेबल मेंबर्स, क्योंकि ये बात जो भी गुराल साहब ने की है ये बड़ा इंपॉर्टेंट मसला है। जी ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, ये बड़ा इंपॉर्टेंट मसला है। ये आप सबके इल्म में है, मिनिस्टर फॉर लोकल गवर्नमेंट बैठे हैं, आपके इल्म में है कि हमारा बुनियादी मसला इस वक्त जिससे पूरी ज़िंदगी सिसक रही है, इंसानियत ज़िल्लत अमेज़ माहौल में इस मुल्क में, इस सूबे में ज़िंदा है। पता नहीं क्यों और किस लिए ये 70-75 सालों में हम ये नहीं डिवाइस कर सके फॉर्मूला कि अपनी फैलाई हुई गंदगी। जी राणा शहबाज साहब, आई नीड योर अटेंशन प्लीज। ये अपनी फैलाई हुई गंदगी साफ करने का तरीका क्या होगा। फाइनली देर आयद दुरुस्त आयद, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने सुथरा पंजाब के नाम पर एक बड़ा फंड रखा और वो स्कीम ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं खुद भी इस पे, इट इज़ वेरी क्लोज टू माई हार्ट एज इट इज़। आप जितने लोग भी अवामी नुमाइंदगान हैं, आपके मुशाहिदे में भी ये होगा कि ख़ुसूसन उन देहात में या रूरल अर्बन करैक्टर के टाउन्स में 70 साल से जहाँ पे ओपन हीप्स लग रहे हैं वैसे ही लग रहे हैं। सीवर का निज़ाम जिक्र नहीं आप कर सकते कि क्या हाल है। हर गांव के अंदर जो पॉन्ड्स बन गए उन्होंने लाइफ क्रिपल करके रख दी है। इस गंदगी के माहौल में ज़िंदा रहने से तो बाज़ औक़ात मौत की दुआ ज़्यादा मुनासिब होती है। चलें
دیر آید درست آید. موجودہ حکومت نے, میں بالکل امپارشل پوزیشن سے بات کروں گا, آئی ول ناٹ ٹیک سائڈس ٹو اینی ون. انہوں نے یہ سوچا کہ یہ جو دیہاتوں میں بسنے والے انسانوں سے بدتر جانوروں کی حالت میں زندہ ہیں, انہوں نے یہ سوچا کہ یہ جو رورل اربن کریکٹر کے چھوٹے ٹاؤنز میں لوگ بیٹھے ہیں, آپ بتائیں نا کس لینتھ آف امیجنیشن سے 1 لاکھ کی آبادی کے شہر کو 35 خاک روب وداؤٹ مشینری, نو میکنزم آف کلیننگ, کس طرح سے وہ لوگ زندہ رہ سکتے ہیں جب تک میونسپل سروسز کا نظام نہیں آئے گا. تو گورنمنٹ نے یہ پلیس کر دیا. ہم اس نظام کی ہر جگہ پہ تعریف کر رہے ہیں. ہم اس نظام کے اوپر اس اسمبلی کا اسپیشل سیشن کنڈکٹ کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ آپ بریف کریں ان آنریبل ممبرز کو کہ آپ کا ٹوٹل منصوبہ کیا ہے, آپ اس منصوبے کے تحت کس طرح سے پبلک, کیونکہ لوکل گورنمنٹس کا سسٹم تو آپ کے پاس نہیں ہے, تو پروونشل گورنمنٹ کیا ڈیزائن لے کر آ رہی ہے جس کے ساتھ انوالومنٹ آف پیپل, اونرشپ آف پیپل, ڈپارٹمنٹس, ٹوٹل اسٹریٹجی, کانٹریکٹر کی اکاؤنٹیبلٹی, ان کی آڈیٹنگ کس طرح سے ہوگی. جس طرح ابھی خالد صاحب نے ذکر ابھی آپ نے ٹیک آف نہیں کیا, اور اسمبلی کے فلور پہ ایک آنریبل ممبر جن کو آپ نے چیئرمین آف دیٹ کمیٹی آپ کو بنایا, اینڈ ہی از دا چیئرمین آف دیٹ کمیٹی جو آپ نے گجرات میں نامینیٹ کیے ہیں, اینڈ ہی ہیز کم اپ کہ کہیں فج پیمنٹس نہ ہو جائیں. ذیشان صاحب, آئی ایم ورڈ, پلیز سر یو ہیو ٹو اسپیک اٹ آؤٹ, باقی بات بعد میں کریں گے. سر بہت شکریہ جی. سر گزارش ہے جی, جس طرح آپ نے حکم فرمایا ہے کہ ہم اس پہ آپ ایک اسپیشل سیشن رکھ لیں, میں بڑی تفصیل سے بیان کر دوں گا ہر چیز اس میں. جو میرے بھائی نے جس بات کا اظہار کیا ہے اور جو آپ نے جس چیز کا طرف توجہ دلائی ہے, یہ ہمارے پاس کوئی نظام موجود نہیں تھا, قطعاً کوئی کسی قسم کا سسٹم اس سے پہلے موجود نہیں تھا, خاص طور پہ ہمارے رورل ایریاز کے لیے. اب ایک فارمولہ کے تحت, اور یہ فارمولہ اربن ایریاز کا اور رورل ایریاز کا پورے پنجاب میں ایک جیسا ہے. جو فارمولہ گجرات کا ہے وہی راجن پور کا ہوگا, وہی راول پنڈی کا ہوگا. آبادی کو سامنے رکھتے ہوئے, ہاؤس ہولڈ کو سامنے رکھتے ہوئے اس فارمولے کے اوپر ایک ریسورسز, ہیومن ریسورسز اور جو مشینری ریکوائرڈ ہے اس کے اوپر ایک سسٹم بنایا گیا ہے. اب کیونکہ اس کی لانچنگ ریسنٹلی ہوئی ہے, اس کے اوپر ہم نے 3 ماہ کا ٹائم دیا ہے. کانٹریکٹ سائن ہوتے ہی 3 ماہ کے اندر اندر ان کانٹریکٹرز نے تمام ریسورسز پورے کرنے ہیں, اور ریسورسز پورے کرنے ہونے کے بعد جو اس کا ٹوٹل میکانزم ہے, جو سسٹم ہے اس کی مانیٹرنگ کا, ایون پیمنٹ کا, وہ ٹوٹل ڈیجیٹلائز ہے. میں آپ کو مختصراً 2-3 چیزیں بتاتا جاؤں. جتنے لوگ ہوں گے وہ ڈیلی بیسس کے اوپر جس شخص کی جس گاؤں میں ڈیوٹی ہوگی, جس محلے میں ڈیوٹی ہوگی, وہ تھرو فیشل ریکگنیشن صبح کے وقت بھی جب اس کی جاب سٹارٹ ہو رہی ہے اور شام کے وقت بھی ود لوکیشن وہ مارک کرے گا, اور پھر اس کی اٹینڈنس لگے گی, نہیں تو اس کی اٹینڈنس نہیں لگے گی. اس کے بعد یہی سسٹم جب وہ کلیکٹ کریں گے ویسٹ کو, یہ لنک ہے اس کی ٹرانسپورٹ کرنے کے حوالے سے, یعنی کہ اس کو ویسٹ انکلوجر جو ہم بنا رہے ہیں ایک یونین کونسل میں 3 اس تک ٹرانسپورٹ کرنا ہے. وہ لوڈر رکشاز کے ذریعے کیا جا رہا ہے. جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ ڈیفرنٹ ماڈل ہے, جو میدانی علاقوں میں لوڈر رکشاز کے ذریعے ہے. سر وہ باقاعدہ اس کا ٹرپ کاؤنٹ سسٹم ہے, ٹریکنگ سسٹم ہوگا, اور ہر ٹرپ کا اوپر, میں اس پہ آنے لگوں سر. 20 تاریخ کو میں یہ انویٹیشن سارے معزز اراکین اسمبلی کو اکراس دا ڈیوائیڈ, 26 یہ پروگرام ایسا ہے جس پہ ہم آپ کے ساتھ پالیٹکس نہیں ہونے دیں گے. آئی ایشور یو دیٹ, یہ آپ کو میری گارنٹی ہے. اس پہ ہم آپ کو, میں آپ کو ضمانت دیتا ہوں فرام آل سائڈس, فرام ایوری پولیٹیکل پارٹی, یہ ہیومینیٹیرین کرائسس کی صورت ڈیولپ کر گیا ہے. اگر آپ کی حکومت اس پہ درست طریقے سے کام کرنے جیسے جا رہی ہے, میں نے آپ کا منصوبہ سنا ہے, آپ اس منصوبے پہ 26 تاریخ کو ہم نے پروفیسر
अहमद रफ़ीक अख्तर को इनवाइट किया है फॉर अ लेक्चर इन द ओल्ड हॉल। उसी दिन हम स्पेशल सेशन कन्वीन कर लेंगे। आप उस दिन आके अपनी ए से स्टार्ट करें और जेड तक एक्सप्लेन करें। मेक दीज मेंबर्स पार्टनर्स ऑफ योर प्रोग्राम। जी बिल्कुल। अगर आप हमारे देहात साफ कर दें, अगर आप हमारे छोटे शहर साफ कर दें, ज़िशान साहब आपकी तस्वीर बाहर लगाकर उसको हम हार पहनाएंगे। सर ये प्लीज आप ये कर दें और डिमॉन्स्ट्रेट कर दें। मेरे इन गलियों मोहल्लों से हमारी बेटियां, बहनें, माएँ सब गुजरती हैं। यकीन जानने ज़िंदगी सिसक रही है। ये बड़ा नोबल कॉज है। इस मिशन को लेकर चलें, अल्लाह ताला भी आपकी मदद करेंगे। जी प्लीज। जी लीडर ऑफ ऑपोजिशन हैज द फ्लोर। जी जनाब स्पीकर, थैंक यू वेरी मच। आप